वाहिद एक, वन, इस्नान, इस्नानी व इस्नान किलाहुमा सही। तयब इस्नानी मानाहु टू, दो, सलासतुन मानाहु तीन, थ्री, अरबातुन मानाहु चार, फोर, खमसतुन मानाहु फाइव, पाँच। अत्तारुफ अल-हिवारुल अव्वल, अल-हिवार मानाहु डायलॉग, मुकालमा। अल-अव्वल मानाहु पहला, फर्स्ट। अत-तारुफ मानाहु इंट्रोडक्शन, या एक दूसरे से आप जब बात करते हैं तो आप पूछते हैं वो कौन है, आप कौन है, इस तरह से। हलीमा अस्सलामु अलैकुम, मरियम वालेकुम अस्सलाम। ये जो हमारा कॉमन अंदाज है, जब हम मिलते हैं तो सलाम करते हैं। हलीमा अस्सलामु अलैकुम, मरियम वालेकुम अस्सलाम। हलीमा इस्मी हलीमा व मस्मुकी अंती, इस्मी मेरा नाम, हलीमा हलीमा है, वामा और क्या, इस्मुकी नाम है आपका, अंती आपका। ये मस्मुकी या मा इस्मुकी में भी बात कंप्लीट थी, बस ये अरबी में उसलूब होता है, कभी ताकीद वगैरह का उसलूब पैदा कर देते हैं। सही, इस तरह से इस्मी हलीमा व मस्मुकी अंती, मेरा नाम हलीमा है और आपका क्या नाम है। मरियम जवाब देती है इस्मी मरियम, मेरा नाम मरियम है। सही। हलीमा कैफा, कैसा, ये हालू का, आप मुदक्कर के लिए करेंगे तो हालू का हो जाएगा, मुअन्नस के लिए है हालू की। ठीक है, कैफा हालू की, क्या हाल है या मरियम, ए मरियम। ठीक है, अगर किसी मर्द से पूछना हो तो कैफा हालू का या खालिद। सही, तो इस तरह से हो जाएगा। मरियम अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, मैं साथ खैरियत के हूँ और अल्लाह का शुक्र है, या फिर तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। वो आप वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह कहें तो इट्स ओके। अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। ठीक। हाजा उसलूबुल अव्वल, ये किसी के सवाल का जवाब देने का हाल के हवाले से पहला तरीका है। अब आपको दो और तरीके पता चलेंगे, जो आसान लगे बस उसे याद कर लीजिए। कैफ हालू की या मरियम, अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। मरियम व कैफ हालू की अंती, और आप कैसी हैं। हलीमा अना मैं, ऐज़न आल्सो मैं भी, अला ऊपर, अहसनी बेहतरीन, हालिन हाल के हूँ, वल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो इन एन एक्सीलेंट कंडीशन, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हाल पर हूँ। इस तरह से उन्होंने खैरियत अपनी बताई है। ठीक है, अना अला अहसनी हाल, हादा यकफी, इतना काफी होगा। सही, अना अला अहसनी हाल। अगर आपने दूसरा उसलूब याद करना है, हादा उसलूब सानी, ये दूसरा तरीका है आपके हाल के जवाब देने का। अना अयदन अला अहसनी हाल वल्हम्दुलिल्लाह, वो अयदन इसलिए लगा रही हैं क्योंकि वो उनके सवाल के जवाब में कह रही हैं ऐसे। और कोई डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन स्ट्रेट पूछता है तो आप आराम से कह सकती हैं दूसरे तरीके में, ये जरा डिफरेंट मुख्तलिफ हो जाएगा। अना अला अहसनी हाल, के अल्हम्दुलिल्लाह मैं बेहतरीन हाल पे हूँ। और ये भी वही उसलूब है और आजकल की टर्म्स में ये बहुत यूज किया जाता है। अना अला अहसनी मा युराम, मैं उस हाल पे हूँ जिसकी उम्मीद या एक्सपेक्ट किया जाता है। कोई बंदा मुझे समझता है कि मैं बेहतरीन हाल में हूँ, तो ये उस तरह का जवाब है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत के साथ हूँ, जैसा कि आपको उम्मीद है। अना अला अहसनी मा युराम। सही। हादा उसलूब सालिस, हादा उसलूब अव्वल, ये पहला तरीका है जवाब देने का, अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। हादा उसलूब सानी, ये दूसरा तरीका है, सेकंड मेथड है जवाब देने का, अना अला अहसनी हाल। और ये उसलूब सालिस है, तीसरा तरीका है जवाब देने का, अना अला अहसनी मा युराम, अना इन आई एम इन अ बेटर कंडीशन एज यू आर एक्सपेक्टिंग। सही, फहमतुम ना, मफहूम, हादा वादे। उसलूब अव्वल व उसलूब सानी व उसलूब सालिस, ये वाज़ेह हो गया आपके लिए। सही। तय्यब, अल-आन मरियम मिन ऐना अंती व मा जिन्सियतुकी। मरियम मिन ऐना, मिन से, ऐना कहाँ, अंती आप, व मा और क्या, जिन्सियतु की नेशनैलिटी है आपकी, आप कहाँ से हैं और क्या
قومیت یا نیشنلٹی ہے آپ کی. فرام ویئر یو آر, ٹھیک ہے, فرام ویئر آر یو اینڈ وٹ از یور نیشنلٹی. صحیح. من این انتی وما جنسیتک. حلیمہ انا من پاکستان, میں پاکستان سے ہوں, اور جو پاکستان سے نہیں ہیں, انڈیا سے ہیں, تو وہ کہہ سکتے ہیں انا من الہند. اور جو ہیں کسی اور کنٹری سے تو وہ کہہ سکتے ہیں, جیسے میں کہوں کہ جرمنی, انا من المانیہ, میں جرمنی سے ہوں. لائک کوئی بھی, انا من مصر, میں مصر سے ہوں. انا من پاکستان, میں پاکستان سے ہوں. اور جو انڈین ہماری پیاری بہنیں ہیں وہ کہیں گی انا من الہند. طیب. وجنسیتی پاکستانیتن, اور میری نیشنلٹی پاکستانی ہے. ٹھیک ہے, میری قومیت پاکستانی ہے. I am from Pakistan یا I am from India if you are using al-Hind over here. انا من الہند و جنسیتی ہندیتن. صحیح. پھر اس طرح سے جملہ بنے گا کہ میں انڈیا سے ہوں اور میری نیشنلٹی کیا ہے, انڈین ہے. اور اگر آپ پاکستان سے ہیں تو دین یہی جملہ انا من پاکستان و جنسیتی پاکستانیتن, میں پاکستان سے ہوں اور میری نیشنلٹی پاکستان ہے. حلیمہ ومن انتی, اور آپ کون ہیں, پاکستانیتن انتی ام سعودیتن, کیا آپ پاکستانی ہیں یا پھر آپ سعودی ہیں. مریم انا ایضا پاکستانیتن, میں بھی پاکستانی ہوں. اب میں نے آپ کو سارا یہ حوار جو ہے اردو اور انگلش میں کچھ کچھ ٹرانسلیٹ کر دیا. اب میں صرف ایک بار عربی میں پڑھوں گی تاکہ آپ لوگ اسے گرپ کریں, ایبزارب کریں. صحیح. التعارف, انٹروڈکشن. الحوار الاول, فرسٹ ڈائلاگ, پہلا ڈائلاگ. حلیمہ السلام علیکم. مریم وعلیکم السلام. حلیمہ اسمی حلیمہ وما اسمک انتی. مریم اسمی مریم. حلیمہ کیف حالک یا مریم. مریم انا بخیر والحمد للہ. مریم وکیف حالک انتی. حلیمہ انا ایضا علی احسن حال والحمد للہ. انا علی احسن ما یرام. مریم من این انتی وما جنسیتک. حلیمہ انا من پاکستان و جنسیتی پاکستانیتن. حلیمہ ومن انتی, پاکستانیتن انتی ام سعودیتن. مریم انا ایضا پاکستانیتن. صحیح. فهمتن الان معنی الکلمات. طیب. العربیہ, عربی میں. الاردیہ, اردو میں. الانجلیزیہ, انگلش میں. اسمن, جو ابھی آپ حوار میں کچھ پڑھ کے ہیں, کچھ وہ ہیں کچھ نہیں. اسمن معنی ہو نام و نیم. اہلاً و سہلاً, خوش آمدید, ویلکم. جدید نیا, نیو. یمین دائیں طرف, رائٹ سائڈ. ایضاً بھی, ٹو, اینڈ آلسو, اینڈ ایز ویل بھی آپ کہہ سکتے ہیں. معلمۃ و استاذۃ, کلاہما صحیح للأستانی. ٹھیک ہے. ما یقال له استانی بالعربیہ معلمۃ و استاذۃ, استانی یا فیمیل ٹیچر. صحیح. ھذا اسم اشارہ للمذکر, للمفرد, للقریب. طیب. ھذا جو ہے یہ اسم اشارہ ہے, یہ واحد سنگولر کے لیے ہے, ایک کے لیے ہے, اور قریب کے لیے ہے. یہ مفرد مذکر مطلب دس میسکولر. قوم ذات کو بولتے ہیں یا کاسٹ کو بولتے ہیں. اقلیم جو صوبہ ہوتا ہے, جیسے ایک پروونس ہوتا ہے. صحیح. جمع اقالیم. اقلیم معنی ہو پروونس, جمع اقالیم صوبہ, اور اس کی جمع ہو جاتی ہے صوبے, پروونس. مصری, مصری, مصری یا پھر ایجپشن. ٹھیک ہے, ایجپشن. ابھی صرف ایک بار عربی بولتی ہوں. اسم اہلاً و سہلاً, جدید, یمین, ایضاً, معلمۃ, ھذا, قوم, اقلیم, جمعہ اقالیم, اقلیم, جمعہ اقالیم, مصری. یہ آپ کے لیے وہ پورے اعراب کے ساتھ عربک میں بھی میں نے لکھ دی ہے, آپ نے دونوں طریقوں سے جو ہے آپ دیکھ لیں. واحد, اثنان, ثلاثۃ, اربعۃ, خمسۃ, اور یہ عربک ڈیجٹس ہیں آپ کے سامنے. نہارک سعید,
آپ کا دن مبارک ہے. Have a nice day. طاب یومک، دن بخیر. یہ بھی آپ کا دن جو ہے وہ اچھا رہے. طابت لیلتک، شب بخیر، گڈ نائٹ. مساء الخیر، گڈ ایوننگ، شب بخیر. اور الی اللقاء، پھر ملیں گے. See you later یا we will meet again. نہارک سعید، have a nice day. طاب یومک، دن بخیر. سیم وہی بات ہے، دن اچھا گزرے آپ کا. ٹھیک ہے، have a nice day کی طرح دو ٹرمز ہیں جو ایزی لگے وہ یاد کر لیں. طابت لیلتک، ٹھیک ہے، گڈ نائٹ یا شب بخیر. مساء الخیر، شب بخیر. اور اس کو صبح کے لیے یوز کریں گے تو صباح الخیر، صبح بخیر، گڈ مارننگ. الی اللقاء، پھر ملیں گے. See you again یا see you later. نہارک سعید، طاب یومک، طابت لیلتک، مساء الخیر، الی اللقاء.